बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में फ्रांसीसी सफ़ीर को निकालने के लिए जो एहतजाज हो रहे हैं, जो धरने हो रहे हैं, उनके जवाब में फ्रांस में क्या कुछ हो रहा है, फ्रांस इस सब का किस तरह से जवाब दे रहा है कि देखो तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, तुम लोग आपस में एक दूसरे को मारो, अपनी रियासत को कमज़ोर करो, अपनी मईशत को कमज़ोर करो। और फ्रांस जो कुछ कर रहा है उससे सिर्फ पाकिस्तानियों का नहीं, पूरी उम्मत मुस्लिमा का दिल दुखा है, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए मजीद तकलीफ का बायस बना है। इस हवाले से हम आपको डिटेल्स देंगे और फिर हम आपको बताएंगे कि इन सब के पीछे असल में हाथ किसका है और हुकूमत और रियासत पाकिस्तान इस सब को रोकने के लिए क्या करने वाली है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले तो फ्रेंच सेनेट ने हिजाब पर पाबंदी के हवाले से वोट किया, लेकिन ये ह्यूमन राइट्स की शदीद खिलाफ वर्जी है, क्योंकि हर इंसान का हक है, भले वो मुसलमान है या गैर मुस्लिम है, उसको हक है कि वो हिजाब पहनना चाहता है या नहीं पहनना चाहता। जब आप अपने मुल्क में उरियानी और फहाशी पर पाबंदी नहीं लगा सकते, क्योंकि हर किसी को राइट है कि वो कैसा लिबास ज़ेब तन करता है, तो आप हिजाब पर कैसे पाबंदी लगा सकते हैं। तो इसके लिए फ्रांस ने एक नई चीज़ ढूंढी है। उनका कहना है कि मुसलमान अपनी बच्चियों को ज़बरदस्ती हिजाब पहनाते हैं और फिर 18 साल तक की उम्र तक उन बच्चियों की आदत हो जाती है कि वो हिजाब सारी ज़िंदगी पहनती रहें। तो 18 साल की उम्र तक बच्चियों पर हिजाब पहनने पर पाबंदी होगी और जब वो 18 साल की हो जाएं तो फिर उनकी मर्जी है कि वो हिजाब पहने या ना पहने। तो जो बच्ची 18 साल तक एक आदत नहीं बनाएगी तो जाहिर है कि वो 18 साल के बाद भी हिजाब को कभी हाथ भी नहीं लगाएगी। अब इस कानून पर आप फ्रांस का क्या बिगाड़ सकते हैं? आपकी OIC जो 57 ममालिक पर मुश्तमिल है, वो फ्रांस का क्या बिगाड़ सकती है? आप कर लें अपने मुल्क में तोड़ फोड़, अपने बंदों को मारते जाएं। फिर इसके अलावा फ्रांस में मस्जिदों पर हमले हो रहे हैं, मस्जिदों को नजर आतिश करने की कोशिश की जा रही है, मसाजिद को शहीद करने की कोशिश की जा रही है। और फ्रांस के एक मिनिस्टर ने इस पर अफसोस का इजहार किया है और सिक्योरिटी बुला ली है। बस, और ये लोग दहशतगर्द नहीं हैं, इनको मगरबी मुमालिक जहनी बीमार कहते हैं या फिर कहते हैं कि ये इस्लामी दहशतगर्दी के जवाब में गुस्से में ये सब कुछ कर रहे हैं। अब हम इस सिलसिले में क्या कर सकते हैं, इस पर आगे चलकर बात करते हैं। हमने आपको 3 महीने पहले ही बताया था कि पाकिस्तान में $3 अरब पहुंच चुके हैं। यहां पर चंद उलमा को खरीदा जाएगा और पाकिस्तान के खिलाफ बड़े पैमाने पर इंफॉर्मेशन वार लड़ी जा रही है, 5th जनरेशन वार लड़ी जा रही है। आपने इसके शिकंजे में नहीं आना और हमारे इस खबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं ताकि लोगों में शऊर आए। और हमने आपको बताया था कि अगले 3-4 माह में पाकिस्तान में ये बदअमनी, ये खाना जंगी फैलने वाली है। अब आप इन एहतजाज करने वालों को देख लें, इनमें ज़्यादातर कम उम्र लड़के हैं और इन सब से हम मुखातिब होकर कहते हैं कि आपको किसने बोला था कि आप पुलिस पर तशद्दुद करें? आपको किसने बोला था कि आप रियासत के खिलाफ जाएं? सोशल मीडिया पर बैठे हुए जो अफराद ये इश्तियाल अंगेजी फैला रहे हैं, क्या आपको पता है कि वो मुसलमान भी हैं या उन्होंने सिर्फ मुसलमान नामों के अकाउंट्स बनाए हुए हैं? या जिस शख्स ने आपको ये सब कुछ करने को कहा धरने के दौरान, तो क्या आपने उसकी तहकीकात की कि क्या वो शख्स बिका हुआ तो नहीं है? क्या उसको पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों से पैसे तो नहीं मिल रहे कि वो पाकिस्तान में लोगों को इश्तियाल दिलाए? तो थोड़ा सा अपने अंदर शऊर पैदा करें। मुझे यह लगता है कि मुझसे बड़ा आशिक रसूल कोई नहीं है, लेकिन क्या मेरा अल्लाह या मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जानकर खुश होंगे कि मैंने किसी गरीब का रक्षा जला दिया है? मैं लोगों की गाड़ियों पर आगे लगा रहा हूं, बसों को तोड़ रहा हूं, लोगों को मार रहा हूं, मरीजों को, डॉक्टरों को अस्पतालों तक पहुंचने नहीं दे रहा। मुझे तो ये तक भी नहीं कहा गया कि मैं फ्रांस को नुकसान पहुंचाऊं और मैं अपने लोगों को नुकसान पहुंचाता फिरूं और मैं समझूं कि मुझे जन्नत का टिकट मिल गया है। ये जिन पुलिस वालों को आपने सड़क पर बिठाया हुआ है और डंडे पकड़कर खड़े हुए हैं और उनसे नारे लगवा रहे हैं लब्बैक या रसूलुल्लाह के, तो क्या ये पुलिस वाले काफिर हैं? और अगर ये काफिर भी होते तो क्या आपको इस तरह से इस्लाम फैलाने की इजाजत है?
تو خدارا اپنے اندر تھوڑا سا شعور پیدا کریں اور اتنا سمجھ لیں کہ یہ سب کچھ کر کے آپ نہ فرانس کو نقصان پہنچا رہے ہیں، نہ فرانس کے سفیر کو نکالنے سے فرانس کو کوئی فرق پڑے گا، البتہ پاکستان کو ضرور فرق پڑے گا۔ حکومت پاکستان دن رات محنت کر رہی ہے کہ فیٹف سے پاکستان کا نام نکلے تاکہ پاکستان میں خوشحالی آئے، مہنگائی کا خاتمہ ہو، لیکن وہ طاقتیں جو ملک کے اندر اور ملک کے باہر بیٹھی ہوئی ہیں، جو یہ نہیں چاہتے، جنہوں نے فیٹف میں پاکستان کا نام ڈلوانے کے لیے محنت کی تھی، وہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کا نام فیٹف سے نکلے، پاکستان میں خوشحالی آئے، لوگ عمران خان کی حکومت سے خوش ہوں، تو وہ آپ کو استعمال کر رہے ہیں۔ اب فیٹف میں بھی یہ معاملہ اٹھے گا، پھر اگر ہم فرانس کے سفیر کو نکال لیتے ہیں تو پوری یورپین یونین ہمارے خلاف ہو جائے گی اور ہم پر مذہبی انتہا پسندی کا لیبل لگ جائے گا، اور ہماری جو وہاں پر منڈیاں ہیں وہ بند کر دی جائیں گی، مزید تباہی آ جائے گی پاکستان پر، یہاں پر غریب اور مرے گا۔ ان کو کیا فرق پڑے گا؟ اگر آپ کی ایک تحریک ہے، اگر آپ کا گروپ اتنا مضبوط ہے، تو آپ اس سلسلے میں کوئی کام کریں کہ ہم نے پاکستان کو یا پوری امت مسلمہ کو وہ مقام دلانا ہے، ہم نے ایسے کام کرنے ہیں جس سے ہم اتنی ترقی کر جائیں کہ ہماری ناراضی سے فرانس کو فرق پڑے، ہماری ناراضی سے ہالینڈ کو فرق پڑے۔ پھر آپ اتنے بڑے عاشق رسول ہیں تو کیا آپ نے سنت کا طریقہ اپنا لیا ہے؟ کیا سنت کے طریقے کو پورے پاکستان میں پیار اور محبت سے سپریڈ کر دیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک عورت روز نعوذ باللہ کوڑا پھینکتی تھی، اور ایک روز وہ عورت کوڑا پھینکنے نہیں آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھر چلے گئے اور ان سے ان کی خیریت دریافت کی۔ یہ تھا وہ حسن اخلاق جس سے اسلام اتنی تیزی سے پوری دنیا میں پھیلا۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مسلمانوں پر ڈنڈے برسا رہے ہیں، ہسپتالوں کا راستہ بند کر رہے ہیں۔ ہسپتالیں تو جنگوں میں بھی بند نہیں کی جاتی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ راستے بند کرنا اسلام میں کتنا بڑا گناہ ہے؟ اور کسی ملک کے سفیر کو تو جنگی صورتحال میں بھی نہیں نکالا جاتا۔ پھر جب یہ خاکے بنائے گئے تھے تب آپ نے کیا کر لیا تھا؟ تب اصل میں عمران خان کی حکومت نہیں تھی، اور اس سب میں عمران خان کا قصور کیا ہے؟ عمران خان وہ پہلا لیڈر ہے پاکستان کی طرف سے جو اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر بولا، اسلامو فوبیا کے خلاف بولا، جس نے تقریباً 70-80% اس چیز میں کامیابی حاصل کی کہ مسلمانوں سے دہشت گردی کا لیبل ہٹایا، دنیا کو بتایا کہ دہشت گردی کیا ہے اور مسلمانوں کا اس سے کیا تعلق ہے، اور دنیا کو صرف اقوام متحدہ میں نہیں، ہر انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر عمران خان نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتایا کہ آپ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں تو اس سے ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے، اور آپ اسے آزادی اظہار رائے کا نام دیتے ہیں۔ پوری دنیا میں صرف 2 ہی لیڈر تھے جنہوں نے فرانس کے خلاف اتنا بڑا ایکشن لیا، ایک عمران خان اور ایک طیب اردوغان۔ اور طیب اردوغان کیونکہ ترکی کا پریزیڈنٹ ہے، اس کے خلاف تو فرانس کچھ زیادہ نہیں کر سکا، لیکن پاکستان کے خلاف اس نے بہت کچھ کیا ہے۔ لیکن عمران خان ایک بہادر اور نڈر لیڈر ہے، اس نے اپنی حیثیت سے زیادہ ایکشن لیا ہے، اپنی حیثیت سے زیادہ آواز اٹھائی ہے۔ تو آپ اگر عاشق رسول ہیں تو سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ آپ کوشش کریں کہ پاکستان کی عزت ہو پوری دنیا میں، پاکستان کو وہ مقام ملے کہ اگر پاکستان کسی ملک کے سفیر کو نکالتا ہے تو اس ملک کو فرق پڑے۔ عمران خان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ 1997 کے اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے مطابق تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگا دی جائے گی، اور ہو سکتا ہے ان کو دہشت گرد جماعت قرار دے دیا جائے، اور وہ لوگ جو تشدد میں انوالو تھے، جن کی ویڈیوز بھی ہیں، ان کی پہچان کی کوشش کی جا رہی ہے اور ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ 5 پولیس اہلکار شہید ہو چکے ہیں اور لاتعداد زخمی ہیں۔ اور آخر میں آپ کو یہ بتا دیں کہ عمران خان نے جہانگیر ترین کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ملے گی، یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو لوٹ کر کھاتے رہے، اور جب تک طاقتور کو سزا نہیں ملے گی اس ملک میں انصاف قائم نہیں ہو سکے گا۔ لیکن عمران خان کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جنہوں نے صحیح معنوں میں اس ملک کو لوٹا ہے ان کو بھی سزا ملے۔ اگر آپ اپنے ہی لوگوں کو نکالتے رہیں گے تو اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ مزید مضبوط ہوتے جائیں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ جو لوگ یہ سسٹم چلا رہے ہیں، جو آپ کی پارٹی کے لوگ ہیں، جو بیوروکریٹس ہیں، اور جتنے بھی وہ لوگ جو اس سسٹم کو چلا رہے ہیں، اگر آپ ان لوگوں کو پکڑتے رہیں گے تو وہ اس سسٹم کو چلنے نہیں دیں گے۔ لہٰذا آپ پہلے ان لوگوں کو پکڑیں جو بڑے چور ہیں،
اور इन लोगों को पकड़ने के लिए आप पहले सिस्टम को बदलें। इस सिस्टम में रहकर इस सिस्टम को ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।